बिल्कुल देखिए अगर मैं बात करूं कि गुल प्लाजा सानिया की तो हफ्ते की शब 10 बजे से पहले वाकई यहां पर रौनक मेला था। जिसको शॉपिंग करनी थी उसके मुंह में जो है वो गुल प्लाजा का मुंह पर नाम होता था। हम भी अक्सर जो है इसी गुल प्लाजा में आते थे, लेकिन अब यकीन करें मुझे भी अफसोस होता है जब मैं ये गुल प्लाजा इस तरह से जलता हुआ देख रही हूँ कि मुकम्मल तौर पर ये इमारत जलकर जो है वो खाकस्तर हो चुकी है। 1200 दुकानें थी जो कि बिल्कुल तबाह और बर्बाद हो चुकी हैं। यहाँ पर हम भी शॉपिंग करने आते थे, हम देखते थे कि यहाँ मुख्तलिफ दुकानें थी जिनमें जो है वो जो इलेक्ट्रिक मोटर बाइक्स होती हैं जो बच्चों के लिए ख़रीदी जाती हैं उनकी शॉप्स थी। इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ जो छोटे छोटे बच्चों के लिए होती हैं वो दुकानें थी। यहाँ पर परफ्यूम्स की दुकानें थी, इसके अलावा डेकोरेशन की दुकानें थी, क्रॉकरी आइटम यहाँ पर मिल जाते थे, इसके अलावा बेडशीट्स वगैरह वो यहाँ मिलते थे। मतलब एक ही छत तले तमाम तर चीज़ें यहाँ बाआसानी और मुनासिब दामों में मिल जाती थी। लोग जो है यकीन करें मुझे बड़ा अफसोस हो रहा है। यहाँ पर मैं 3 दिन हो गए मुझे ये रिपोर्ट करते हुए मैं यहाँ देख रही हूँ कि अब तक 14 अफराद की लाशें निकाल ली गई हैं, जिनमें से 5 को जो है वो शनाख्त नहीं किया जा सकता क्योंकि उनकी जो है इस वक्त हालत ऐसी है कि उनके आज़ा जो है वो मिले हैं अब तक, और उन्हें अब उनका डीएनए टेस्ट किया जाएगा। उनके फैमिली का भी लोग जहाँ पर मुतासरीन जो मौजूद हैं इस वक्त गुल प्लाजा के बाहर डीएनए टेस्ट होगा, उनका बाकायदा जो है वो मैच किया जाएगा, उसके बाद ही जो है वो शनाख्त मुमकिन हो सकेगी। इसके साथ ही उन 14 लाशों में से एक लाश जो है वो खातून की है। इसके साथ ही जो है वो 22 अब तक जो है वो ज़ख्मी है, जिनमें से काफ़ी ज़ख्मी ऐसे हैं जिनको तिबी इमदाद देकर घरों में रवाना कर दिया गया है। अब तक काफ़ी तकरीबन 50 से ज़ायद लोग जो हैं वो मिसिंग है, उनकी तलाश जारी है। चूँकि इमारत जो है वो काफ़ी कदीम थी, 70 की दहाइयों की मैं बात करूँ तो 70 की दहाइयों में इस इमारत का क़याम हुआ था, तब से ये प्लाज़ा यहाँ पर बना हुआ है। और यहाँ मैं आपको ये भी बता दूँ कि इतनी कदीम इमारत होने की वजह से जो है यहाँ पर जब आग लगी, चूँकि इमारत के मेज़नाइन फ्लोर यानी बेसमेंट में जो है वो आग लगी थी, और आग जो है वो एक जो डेकोरेशन के फूल होते हैं उस फूलों की दुकान में आग लगी थी। और उन्होंने अपनी मदद आपके तहत सबसे पहले तो जो है इंसान घबरा जाता है, समझ नहीं आता कि वो करे क्या, तो उन्होंने क्या किया, बजाय इसके को वो फायर ब्रिगेड को कॉल करें, उन्होंने अपनी मदद आपके तहत पहले तो फायर जो है वो आग बुझाने की कोशिश की। जब उनसे कुछ ना हुआ, वो नाकाम हुए, तो उन्होंने फायर ब्रिगेड को कॉल की, और जैसे ही इत्तला मौसूल हुई फायर ब्रिगेड का अमला जो है वो 10 मिनट में फायर ब्रिगेड का अमला 10 मिनट में पहुंचा। जमजम, ये बताइए कि जिन फैमिलीज के प्यारे अब तक लापता हैं उनके हवाले से गवर्नमेंट ने क्या इकदाम उठाए हैं? जी देखिए, यहाँ पर हुकूमती जितने भी यहाँ लोग हैं वो वक्तन फ़वक्तन यहाँ पर आ रहे हैं। ज़ाहिर है ये वो एक खला है जो कोई पुर नहीं कर सकता। देखिए, वो कहा जाता है कि जो इस दुनिया से चला जाता है, जो मर जाता है, उसका सब्र है, लेकिन जो गुमा हुआ होता है, जो मिसिंग होता है ना, उसका सब्र जो है वो किसी को नहीं आता। अब मैंने ये देखा 3 दिन से लोग इसी प्लाजा के बाहर बगैर खाए पिए 3 दिन गुजर चुके हैं। किसी का बेटा मिसिंग है, किसी की माँ मिसिंग है, किसी की बहन मिसिंग है, किसी का भाई मिसिंग है। कोई यहाँ पर काम करता था, कोई यहाँ पर शॉपिंग की गर्ज से आया था, तो किसी का यहाँ अभी देखिए आप ये रेस्क्यू ऑपरेशन जो है किस तरह किया जा रहा है। आग हालांकि बुझा दी गई है, यहाँ पर कूलिंग का अमल इस वक्त जो है वो शुरू हो गया है, कूलिंग का अमल जारी है, लेकिन फिर भी कभी कभार ऐसा होता है कि आग कहीं ना कहीं से भड़क उठती है। फिर से जो है वो यहाँ आप देख सकते हैं कि कितनी मुश्किल से ही सही, लेकिन रेस्क्यू का काम भी इस वक्त किया जा रहा है, इमारतों को तोड़ा जा रहा है। रही बात प्यारों की, तो आंखों में आंखें, हर आंख इस वक्त अश्कबार हैं, चाहे वो ताजिर बिरादरी ही क्यों ना हो। जाहिर सी बात है कोई 1-2 रुपए की बात नहीं, अरबों रुपए का नुकसान हुआ है। अरबों रुपए तो आज के दौर में 1 रुपया कमाना बहुत मुश्किल है, अरबों रुपए का नुकसान तो हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। इसके साथ 33 घंटे बाद आग बुझा दी गई है, ये अब से कुछ देर कबल रिपोर्ट हो रहा था, लेकिन हम फुटेज में देख सकते हैं कि धुएं के बादल उठ रहे हैं। तो क्या दोबारा आग भड़क उठी है? जी देखिए, बिल्कुल धुएं के बादल उठ रहे हैं। उसकी वजह यह है कि आग जो है वो
ایک تو جو اس کا عقبی حصہ تھا وہ بالکل منہدم ہو گیا ہے، اس کے علاوہ جو اس کا مڈل حصہ تھا اس عمارت کا، اس پلازا کا، وہ بھی بالکل منہدم ہو گیا ہے۔ جب اس کا یہ لیفٹ سائڈ میں کیمرہ مین سے کہوں گی اس پہ فوکس کریں، وہ دکھائیں، وہ جو ہے ایک دم سے بیٹھ گیا ہے، جبکہ جو اس کا نچلا پارٹ تھا وہ بھی جو ہے زمین بوس ہو چکا ہے۔ اب ایک مرتبہ پھر سے ہم نے دیکھا کہ آگ بھڑک اٹھی ہے اور وہاں سے شعلے اٹھ رہے ہیں۔ کیمرے کی اسکرین پر یہ آپ اس وقت ٹی وی اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ایک مرتبہ پھر سے دھواں اٹھنا شروع ہوا ہے اور فائر بریگیڈ کا عملہ جو ہے پھرتی دکھاتے ہوئے ایک مرتبہ پھر سے اس آگ کو بجھانے کی کوشش کر رہا ہے، جبکہ جو امدادی سرگرمیاں ہیں وہ جو اس کا بیک ڈور ہے وہاں سے وہ کاروائیاں کی جا رہی ہیں۔ اچھا، یہاں پر ایک پرابلم یہ بھی ہے، چونکہ یہ ایک بڑا ٹاسک ہے، عمارت پر جگہ جگہ سے جو ہے وہ دراڑیں پڑی ہوئی ہیں، خستہ حال عمارت ہے، مخدوش اس کو قرار دے دیا گیا ہے۔ کسی بھی وقت جو ہے یہ ایک بڑا حادثہ رونما ہو سکتا ہے، یہ عمارت کسی بھی وقت گر بھی سکتی ہے، یہ بھی ایک بہت بڑا خطرہ ہے۔ لیکن ریسکیو کی ٹیمیں پھر بھی اپنی جان جو ہے وہ داؤ پر لگا کر بڑے احتیاط سے، بڑے محتاط انداز میں رہ کر ریسکیو کا کام سر انجام دے رہی ہے۔ بہت احتیاط سے ملبہ اٹھانا پڑ رہا ہے کیونکہ اس ملبے کے نیچے بہت سارے لوگوں کی جان اٹکی ہوئی ہے، بہت سارے لوگوں کا سب کچھ، یعنی کہ کسی کا بھائی وہاں پھنسا ہوا ہے، کسی کی ماں، کسی کا باپ، کسی کا بیٹا وہاں پر جو ہے اس ملبے کے نیچے اٹکا ہوا ہے۔ اس لیے لوگوں کے جذبات اور احساسات کو بھی دیکھا جا رہا ہے ساتھ ساتھ امدادی کارروائیوں میں، کیونکہ ایک طرف ان کی فیملیز بیٹھی ہوئی ہیں اور سامنے ان کی امدادی کارروائیاں ہو رہی ہیں اور وہ رو رہے ہیں کہ کب جو ہے انہیں خبر آئے گی، کچھ بھی ہو خبر آ جائے، چاہے ڈیڈ باڈی ملے لیکن خبر تو آئے کہ وہ مل چکے ہیں۔ وہ پاگلوں کی طرح گھوم رہے ہیں، کبھی ہاسپٹل جا رہے ہیں، کبھی جو ہے وہ سرد کھانے جا رہے ہیں، کبھی وہ گل پلازا کے باہر آ رہے ہیں کہ کہیں سے انہیں اپنے پیارے کی خبر ملے کہ ہاں وہ مل چکے ہیں۔ لیکن اب تک جو ہے وہ 50 سے زائد ایسے لوگ ہیں جو مسنگ پرسن، یعنی اب تک ان کی کوئی خبر نہیں مل سکی۔ اس لیے بڑے محتاط انداز میں رہ کر ریسکیو کا کام جو ہے وہ سر انجام دیا جا رہا ہے، ملبے کو احتیاطاً طور سے جو ہے اٹھایا جا رہا ہے تاکہ کوئی جو ہے اگر زندہ بھی ہے تو اسے، ویسے زندہ اگر ہوگا تو معجزہ ہوگا اللہ پاک کا، لوگ دعائیں کر رہے ہیں کہ اللہ کا واقعی معجزہ ہو جائے، کوئی اس میں سے زندہ نکل آئے، کیونکہ بہت سارے پیاروں کی نظریں اسی پلازا پر اٹکی ہوئی ہیں۔ یقین کریں کسی نے چائے تک نہیں پی ہے، وہ کہتے ہیں جب تک میرا بیٹا یا بہن یا بھائی باہر نہیں آ جاتا تب تک ہم چائے نہیں پئیں گے۔ کسی کے گھر میں شادی تھی اور وہ شادی کی شاپنگ کے لیے آئے تھے، انہیں کیا پتا تھا کہ خوشیوں بھرا گھر جو ہے وہ ماتم میں بدل جائے گا یا وہ اجڑ جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی میں نے آپ کو بتایا کہ ایک ہمارا فائر فائٹر جو جان بچاتے ہوئے جو ہے وہ شہید ہو گیا، اسی طرح ہم نے دوسرے ہیرو کی کہانی آپ کو بتائی جو سرفراز اس کا نام تھا۔ سرفراز کے ساتھ تو یہ ہوا، سرفراز تو باہر نکل گیا تھا، یعنی کہ ایک لیکن فائر پھر فائٹر بھی جان کی بازی ہار گیا۔ زمزم سعید، آپ کا بے حد شکریہ۔